हुई, जंग हुई या झड़प हुई या कोई भी आप नाम ले लीजिए इसको टेक्निकल, इसमें जीता कौन? देखिए वो तो दुनिया ने फैसला किया है, पाकिस्तान की मिलिट्री प्रोफाइल बढ़ गई है। उसी के अगर ये ऑपरेशन सिंदूर नहीं होता तो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का डिफेंस एग्रीमेंट नहीं होता। पाकिस्तान ने भारत को एक और सरप्राइज दे दिया है। पाकिस्तान की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर अपने दिफाई हिसार में एक और लेयर का इजाफा कर लिया है। स्ट्राइक फोर्स के बाद पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान को ये दूसरा बड़ा झटका है। पाकिस्तान ने न सिर्फ अपनी ड्रोन आर्मी लॉन्च कर दी है, बल्कि बाज़ाब्ता तौर पर ये फोर्स अब पाक फौज के स्ट्रक्चर का हिस्सा बन चुकी है। इसका मतलब ये है कि ड्रोन आर्मी अब एक मुकम्मल जंगी सलाहियत में तब्दील हो चुकी है, और ये इस बात की तरफ इशारा है कि पाकिस्तान अब कम लागत, तेज़ रफ्तार और इंतहाई मौसर वारफेयर के दौर में पूरी क़ुव्वत के साथ दाखिल हो चुका है। मार्का हक के दौरान हमने देखा था कि ड्रोन टेक्नोलॉजी के मामले में पाकिस्तान की खास तैयारी नहीं थी, क्योंकि इंडिया की जानिब से जो सैकड़ों इसराइली ड्रोन्स पाकिस्तान की तरफ भेजे गए थे, पाकिस्तान ने उन्हें रिवायती तरीकों से हिट किया था। हालांकि दुनिया में ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करने, इंगेज करने और हिट करने के नित नए तरीके वजूद में आ चुके हैं। रूस यूक्रेन जंग में भी ड्रोन वारफेयर अहमियत इख्तियार कर गया है। यही वजह है कि मार्का हक के दौरान जो पाकिस्तान की कमज़ोर कड़ी थी, पाक फौज के माहिरीन और इंजीनियर्स की शबाना रोज़ मेहनत के बाद वही शोबा आज कुव्वत, एतमाद और बरतरी का निशान बन चुका है। इस वक्त अहम सवाल ये है कि ड्रोन आर्मी में कौन से ड्रोन शामिल किए गए हैं, पाकिस्तान की ड्रोन वारफेयर हिकमत अमली क्या है, भारत के मुकाबले में पाकिस्तान की ड्रोन सलाहियत कितनी ज़्यादा या कम है, और सबसे अहम ये कि भारत के मुकाबले में पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। पाकिस्तान का ये इकदाम खित्ते की स्ट्रेटजिक सूरत हाल को किस तरफ ले जाएगा, इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मजीद खबरें आपके साथ शेयर करें कि भारत के गोदी मीडिया ने नई डुगडुगी पर नाचना शुरू कर दिया है। एक तरफ भारत में इस कदर खौफ व हरास है कि अलर्ट पर अलर्ट जारी किए जा रहे हैं, नोटम्स इशू हो रहे हैं, इंडियन जर्नल मैदान छोड़कर भाग रहे हैं, लड़ने से इनकार कर रहे हैं, असलहे की कमी और हथियारों की फराहमी का रोना रो रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब इंडियन मीडिया अपनी आवाम को नॉन इश्यूज में उलझा कर रखे हुए हैं। इंडियन मीडिया ने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि जनाब पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस की दोबारा तामीर शुरू कर दी है। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत के मिसाइल हमले के नतीजे में नूर खान एयरबेस तबाह हो गया था, उसे अब दोबारा तामीर किया जा रहा है। अपने झूठे, मनगढ़ंत और फर्जी दावे को सच साबित करने के लिए भारत की जानिब से नाम नेहाद सैटेलाइट तस्वीरें चलाई जा रही हैं, जिन्हें देखकर कोई भी बता सकता है कि वो AI जनरेटेड या डीप फेक के जरिए बनाई गई हैं। वैसे भी हकीकत यह है कि इंडियन हमले में नूर खान एयरबेस तबाह तो दूर, किसी रनवे तक को नुकसान नहीं पहुंचा था। आखिर क्या वजह है? हिंदुस्तान मीडिया ने अपने शोशा छोड़ना शुरू कर दिया है। गोदी मीडिया इस फजूल, वाहियात और गुमराहकुन प्रोपेगेंडे के जरिए क्या हासिल करना चाहता है? आगे बढ़ने से पहले ज़रा ये खबर देखें। आपकी स्क्रीन पर जो इस वक्त ये तस्वीर है, ये भारत की बहुत ही नामवर न्यूज़ चैनल की वेबसाइट है। सिर्फ यही नहीं बल्कि भारत के मुख्तलिफ चैनल्स ने अचानक से एक खबर ज़ोर शोर से पीटना शुरू कर दी कि जनाब पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस की दोबारा तामीर शुरू कर दी है। इस खबर की जस्टिफिकेशन के लिए गोदी मीडिया नाम निहाद सेटेलाइट इमेजेस या तस्वीरों का सहारा लेने पर मजबूर हुआ। अजीत दोवल और राह की जानिब से गोदी मीडिया को खबर फीड की गई कि पाकिस्तान नूर खान एयरबेस के तबाहशुदा हिस्सों को दोबारा खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। ये खबर नशर करने और जारी करने का सिर्फ एक ही मकसद है, और वो ये अपनी आवाम को यकीन दिलाया जा सके कि जनाब ऑपरेशन सिंदूर इंतहाई कामयाब था और इसमें भारतीय फौज ने झंडे गाड़ दिए थे और पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी थी। भारत ने मई में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान दावा किया था कि 6 और 7 मई को किए गए मिसाइल हमलों में नूर खान एयरबेस, रफ़ीकी और रहीम यार खान एयर बेसिस पर मिसाइल हमले किए गए थे, लेकिन अपने इन दावों के जवाब में भारत की तरफ से कोई एक भी सबूत या शवाहिद पेश नहीं किया गया था। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि भारतीय मीडिया की जानिब से दावा किया जा रहा है कि एक नाम नेहाद इंटेलिजेंस एक्सपर्ट को कोट किया जा रहा है कि जनाब उसने सैटेलाइट तस्वीरों के हकीकी और असली होने की तस्दीक कर दी है। इंटेलिजेंस अमूर के माहिर तहकीकीकार डेमिन सेमोन के हवाले से कहा जा रहा है कि उन्होंने सैटेलाइट तस्वीरों को देखते हुए कहा कि ये नक्शा और तंसीबात वही हैं जो भारत ने तबाह की थी। उन्होंने कहा कि नई दीवारों की तरतीब से जाहिर होता है कि पाकिस्तान इस साइट पर ऑपरेशनल सलाहियत को बहाल करने का इरादा रखता है, गालिबन एयरफील्ड ऑपरेशंस के लिए अहमियत रखती है। जिस तजियाकार को इंतहाई माहिर
اور مشاق بتایا جا رہا ہے، یہ موصوف وہی ہیں جنہوں نے اس سے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ انڈین حملے میں نور خان ایئر بیس مکمل طور پر تباہ ہونے کے بعد منہدم ہو گیا تھا، حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ اب پتہ نہیں انڈین میڈیا کیوں اپنے عوام کو مسلسل پاکستان دشمنی پر اکساتا رہتا ہے اور اس قسم کی جھوٹی سچی خبریں گھڑ کر بیانیہ بنانے کی ناکام کوشش کرتا ہے، حالانکہ موجودہ دور میں کوئی بھی خبر نہ تو چھپ سکتی ہے اور نہ ہی جھوٹ کو سچ بنا کر بیچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، ایک اور دلچسپ خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ انڈین ایکٹر سنجے دت پاکستانی ایجنٹ نکلے۔ نہ صرف پاکستانی ایجنٹ بلکہ وہ پاکستان کی کاؤنٹر ٹیرر ڈپارٹمنٹ یعنی CTD کے SP بھی ہیں۔ دراصل یہ ایک نئی بالی ووڈ فلم کی کہانی ہے جس کا نام دھرندر ہے۔ یہ فلم نہ صرف انڈیا بلکہ ٹریلر کی ریلیز کے ساتھ ہی پاکستان میں بھی متنازع بن گئی۔ بھارتی فلم سازوں نے اس بار حد سے زیادہ تخیلاتی اور حقیقت سے دور کہانی پیش کرتے ہوئے کراچی کے علاقے لیاری کو متنازع بنانے کی کوشش کی ہے۔ فلم میں چودھری اسلم اور رحمان ڈکیت جیسے حقیقی کرداروں کو دکھایا گیا۔ سنجے دت کراچی پولیس کے سابق شہید افسر چودھری اسلم کا کردار نبھاتے دکھائی دیں گے۔ آدتیہ دھر کی ہدایت کاری میں بننے والی فلم میں رنویر سنگھ بھارتی جاسوس کا کردار نبھا رہے ہیں جس میں لیاری کو دکھایا گیا، جبکہ اکشے کھنہ لیاری کے بدنام زمانہ گینگسٹر عبد الرحمان بلوچ اور رحمان ڈکیت کا کردار نبھاتے دکھائی دیں گے۔ ویسے تو آدتیہ دھر کی پچھلی فلم اڑی جو بھارت کے نام نہاد سرجیکل سٹرائک پر بنائی گئی تھی وہ بھی انتہائی پرلے درجے کی فارغ فلم تھی، لیکن بھارت کے بند دماغوں سے اسے خوب پسند کیا تھا۔ اب اس فلم کے ٹریلر نے بھی سوالات کھڑے کر دیے ہیں کہ آخر کس بنیاد پر لیاری کو سپائی وار زون کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ رحمان ڈکیت اور شہید چودھری اسلم صرف کراچی کی گینگ وار اور پولیس مقابلوں تک محدود کردار تھے، لیکن اسے خفیہ ایجنسیوں سے جوڑنا انتہائی بے وقوفانہ حرکت ہے۔ بھارت کے معروف یوٹیوبر دھروو راٹھی بھی اس فلم کے ٹریلر پر برس پڑے۔ انہوں نے بھی ہدایت کار اور پوری ٹیم کو کھری کھری سنائی، لیکن اس سب کے باوجود بھارتی ڈائریکٹرز باز نہیں آئیں گے۔ ہو سکتا ہے اب اگلی فلم میں وہ رافیل کے ذریعے پاکستان کے GF-17 تھنڈر کو گرانے اور لاہور کی بندرگاہ پر قبضہ کرنے کی فرضی اور من گڑت کہانی بھی بیان کر دے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان کی ڈرون فورس کی۔ پچھلے 2 برسوں میں پاکستان نے ڈرون بیسڈ وارفیئر کو تیزی سے اپ گریڈ کیا ہے اور اب پاکستان کے پاس اٹیک اسٹرائک ڈرونز کی مکمل فلیٹ، سرویلنس ڈرونز، سوام ڈرون یونٹس، اینٹی ڈرون ڈیفنس سسٹم موجود ہیں۔ ان سب کے ساتھ ایک نہایت مؤثر ہتھیار الیکٹرانک وارفیئر ڈرونز ہیں جنہوں نے حالیہ تناؤ میں بھارت کو سخت مشکل سے دوچار کیا تھا۔ GF-17 تھنڈر اور J-10C طیاروں کے ذریعے بھی ان نظاموں کو آزمایا گیا۔ پاکستان کے یہ نئے ڈرون بھارت کے ڈرونز کو اندھا، گونگا اور بہرا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پاکستان نے ڈرون آرمی کو مختلف محاذوں پر تعینات کر دیا ہے۔ سرویلنس ڈرونز کو لائن آف کنٹرول، انٹرنیشنل بارڈر اور حساس مقامات پر تعینات کیا گیا ہے۔ FPV کامیکاز ڈرونز کو کمانڈوز اور فرنٹ لائن بریگیڈز کے ساتھ لگایا گیا ہے، جبکہ اینٹی ڈرون سسٹمز کو سرحدی علاقوں اور بیسز میں تعینات کیا گیا ہے۔ ڈرونز کو دہشت گردی کے خلاف بھی استعمال کیا جا رہا ہے اور خیبر پختونخوا میں دہشت گرد ڈرون حملوں کے جواب میں پاکستان نے خصوصی اینٹی ڈرون ہتھیار اور چینی مائکرو ویو ویپنز بھی حاصل کر لیے ہیں جو دشمن ڈرون کے سرکٹس پگھلا کر انہیں زمین پر اتار سکتے ہیں۔ پاکستان مقامی طور پر ڈرون تیار کر رہا ہے، جبکہ بھارت کے تقریباً 70% ڈرون یا تو امپورٹڈ ہیں یا انہیں اسرائیلی کمپنیوں نے بھارت میں ہی تیار کیا ہے۔ پاکستان ترکی کے ساتھ بھی مشترکہ ڈرون منصوبے چلا رہا ہے جن کی پروڈکشن لائن انقرہ اور پاکستان دونوں جگہ قائم کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے خصوصی الیکٹرانک وارفیئر ڈرون یونٹس بنا کر بھارت سے واضح برتری حاصل کر لی ہے۔ پاکستان نے راکٹ فورس کمانڈ اور ڈرون آرمی کو شامل کر کے اپنا ناقابل تسخیر دفاع مزید مضبوط بنا لیا ہے۔ پاکستان نے محض ایک نئی ٹیکنالوجی نہیں اپنائی بلکہ مکمل جنگی ویژن کے ساتھ اپنی دفاعی حکمت عملی کا نقشہ ہی بدل دیا ہے۔ ڈرون آرمی کا باقاعدہ قیام، الیکٹرانک وارفیئر کے جدید یونٹس، اینٹی ڈرون سسٹمز اور مقامی ڈرون فلیٹ، یہ سب مل کر ثابت کرتے ہیں کہ پاکستان اب روایتی جنگی سوچ سے نکل کر سمارٹ وارفیئر کے عہد میں پوری قوت سے داخل ہو چکا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔